अक्सर मीडिया पे भी कहता हूँ कि जो मेरा एक गलत फैसला था, जो मैं खुद एडमिट करता हूँ, मैं अपने घर आया हूँ, मुझे इंतहाई खुशी है। ये सब लोगों को ही पता है कि मुझे कितनी खुशी है। पीपल्स पार्टी ने तहरीक इंसाफ का खिलाड़ी क्लीन बोल्ड कर दिया। वजीर आजम के साबिक तर्जुमान नदीम अफजल चंद फिर जियाले बन गए। बिलावल भुट्टो की क़यादत पर एतमाद का इजहार। तहरीक इंसाफ अवामी तवक्कुआत पर पूरा उतरने में नाकाम रही। अब पीटीआई का मुकद्दर घर जाना रह गया। नदीम अफजल चंद। नदीम अफजल चंद की पीपल्स पार्टी में वापसी का खैर मकदम। इमरान खान ने इस्तीफा ना दिया तो इस्लामाबाद जाकर तहरीक अदम एतमाद लाएंगे। खान साहिब को अवाम पर भरोसा है तो असेंबली तोड़ दें, डेडलाइन दे रहे हैं। हुकूमत इस वक्त शदीद दबाव में है। बिलावल भुट्टो की मीडिया टॉक। लाहौर में पीपल्स पार्टी का पावर शो, जियालों ने रंग जमा लिया। लॉन्ग मार्च के शुरका के नासिर बाग में डेरे, कारकुनों का जोशो खरोश दीदनी। पार्टी परचमों की बहार, बिलावल भुट्टो के खिताब का इंतजार। काफिले का जीडी रोड से इस्लामाबाद रवानगी का प्लान। पहली बात यह है कि मेरे इल्म में नहीं है कि उन्होंने फैसला किया है। अगर उन्होंने किया है तो ये उनका इस्तेकाक है। हमने इकट्ठे काम किया है। अच्छे आदमी हैं, साफ गो आदमी हैं, साफ हाथों वाले आदमी हैं। अगर वो जाते हैं तो सच्ची बात है, अफसोस तो होगा। नदीम अफजल चंद साफ हाथों वाले हैं, इनके जाने का दुख है। पार्टी बदलना इनका इस्तेहकाक है। सिंध के अवाम पीपल्स पार्टी से तंग आ चुके। तहरीक इंसाफ एक बेहतरीन मुतबादिल के तौर पर मौजूद है। पीटीआई ने 2018 के इलेक्शन में कराची में अपना लोहा मनवाया। शाह महमूद कुरैशी की मीडिया टॉक। तहरीक इंसाफ सिंध सरकार के खिलाफ बरसरे पैकार। हुकूक सिंध मार्च का नवा रोज। शुरका का आज हैदराबाद से कराची का सफर। काठौर, कायदाबाद समेत कई शहरों में इस्तकबालिया कैंप कायम। तहरीक इंसाफ की अवामी राबता मुहिम का अगला मरहला। वजीर आजम कुछ देर में एक रोजा दौरे पर मेलसी पहुंचेंगे। जलसागाह में कारकुनों की आमद जारी। इमरान खान के खिताब का इंतजार। तरक्याती मंसूबों का भी ऐलान करेंगे। तहरीक अदम एतमाद के लिए हमारी गिनती पूरी हो गई। खुर्शीद शाह का दावा, 8 या 9 मार्च को तहरीक अदम एतमाद पेश करेंगे। कोशिश होगी एम्पायर न्यूट्रल हो जाए। रियासत को बचाने के लिए इमरान खान को जाना होगा। पीपल्स पार्टी रहनुमा। फजलुर रहमान के 48 घंटे और बिलावल के 5 दिन काट का घोड़ा निकले। आइंदा हफ्ते में अपोजिशन अपनी तहरीक समेत घरों में वापस चली जाएगी। इनके तमाम दावों से मुकम्मल हवा निकल चुकी। विफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी। लॉन्ग मार्च हो या तहरीक अदम एतमाद, 3.5 साल में कई बार ये तमाशा देख चुके। सियासी मुखालिफिन अपनी करप्शन बचाने के लिए एक हो गए। अपोजिशन हर महाज पर शिकस्त से दो चार है। माजी के हुक्मरानों ने सिर्फ कौम का इस्तेहसाल किया। विफाकी वजीर मुराद सईद का रद्द अमल। अपोजिशन के पास कोई हिकमत अमली है, ना ही कोई एजेंडा। ये लोग अब अदम एतमाद का ड्रामा रचाकर तरक्की का सफर रोकना चाहते हैं। हुकूमत और इत्तेहादी एक पेज पर हैं। पाकिस्तान में अब छांगा मांगा या मरी की सियासत नहीं चलेगी। वजीर आला उस्मान बुज़दार। सियासी मुखालिफिन ने शहर शहर सर्कस लगा रखी है। अपोजिशन मुफ्त टिकट में लोगों को तफरीह मुहैया कर रही है। पीपल्स पार्टी का पंजाब में कोई वोट बैंक नहीं। इनकी तो जमानतें भी जब्त हो जाएंगी। हसान खबर की मीडिया टॉक। हुकूमत को टफ टाइम देने की तैयारी। नून लीग ने पार्लिमानी पार्टी का अहम इजलास कल तलब कर लिया। शहबाज शरीफ की तमाम अरकान असम्बली को इस्लामाबाद पहुंचने की हिदायत। तहरीक अदम एतमाद और पीडीएम के फैसले से आगाह किया जाएगा। हुकूमत को टफ टाइम देने की तैयारी। नून लीग ने पार्लिमानी पार्टी का अहम इजलास कल बुला लिया।
ایک طرف پارلیمنٹ میں جدوجہد تو دوسری طرف مارچ جاری. پاکستان کی تاریخ میں اس طرح کا مارچ کبھی نہیں ہوا. اسلام آباد جائیں گے تو اس کے اثرات ضرور آئیں گے. پی ٹی آئی نے ہمیشہ سیاسی مخالفین کی تذلیل کی. سعید غنی کی میڈیا ٹاک. پیپلز پارٹی کا عوامی مارچ ایک گیم چینجر ثابت ہو رہا ہے. کراچی سے لاہور تک عوام کا پرجوش رد عمل حیرت انگیز ہے. پنجاب کے پرانے جالے دوبارہ متحرک ہو گئے. اسلام آباد پہنچنے سے پہلے ہی حکومتی حلقے پریشان ہیں. شہری رحمان. سینیٹ الیکشن. پیپلز پارٹی کا لانگ مارچ میں شامل اراکین سندھ اسمبلی کو واپس جانے کا حکم. ایوان بالا کی نشست کے لیے پولنگ 9 مارچ کو ہوگی. پیپلز پارٹی کے نثار کھوڑو اور پی ٹی آئی کے آغا ارسلان میں سخت مقابلہ متوقع. پرویز الہی کا وزیر اعظم کو اپنے مشیران سے محتاط رہنے کا مشورہ. مشیر غلط بیانی سے حکومت اور میڈیا کے درمیان خلیج حائل کر رہے ہیں. وزیر اعظم نے پیکا آرڈیننس کے حوالے سے معاملات سلجھانے کا ٹاسک دیا ہے. اسپیکر پنجاب اسمبلی. انسداد منی لانڈرنگ کے لیے پاکستان کی کارکردگی بہت بہتر. 27 میں سے 26 اہداف پورے کرنے پر بھی گرے لسٹ میں رکھنا بلا جواز. ایف اے ٹی ایف نے میرٹ پر فیصلہ نہیں کیا. پاکستان رواں سال گرے لسٹ سے نکل جائے گا. شوکت ترین کو یقین. ٹریکٹر اور زرعی آلات بنانے والے یونٹس بند ہونا افسوسناک. اقدام سے ملکی زراعت اور کسان متاثر، جبکہ غربت اور بے روزگاری میں اضافہ ہوگا. یہ عمران صاحب کی ترقی کے بھیانک ثمرات ہیں. مریم اورنگزیب. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور روسی ہم منصب کا ٹیلی فونک رابطہ. یوکرین کی تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال. روسی وزیر خارجہ کا یوکرین میں پھنسے پاکستانیوں کے محفوظ انخلاء میں تعاون کی یقین دہانی. کورونا کی 5ویں لہر میں مسلسل کمی. مثبت کیسز کی شرح 2% پر آ گئی. مہلک وائرس سے مزید 7 افراد جاں بحق. اب تک 30,265 اموات. 24 گھنٹوں کے دوران 755 نئے مریض. سعودی عرب جانے والوں کے لیے اچھی خبر. پاکستانی فضائی مسافروں کے لیے پابندی نرم. پی سی آر ٹیسٹ اور قرنطینہ کی پابندی کو ختم کر دیا سعودی حکام. راولپنڈی ٹیسٹ کا تیسرا روز. آسٹریلیا کی پہلی اننگز میں پاکستان کے خلاف بیٹنگ. مہمان ٹیم نے 2 وکٹ پر 253 رنز بنا لیے. آئی سی سی ویمن کرکٹ ورلڈ کپ میں قومی ٹیم کا مایوس کن آغاز. پہلے میچ میں ہی روایتی حریف بھارت نے پاکستان کو 107 رن سے شکست دے دی. گرین شرٹس 245 رنز کا ہدف عبور کرنے میں ناکام.